इस्तिग़फ़ार करो 100 साल तक गुनाह करते रहे, ज़मीन आसमान के दरमियान वाले खला को भर दिया। अल्लाह फरमाते 5 कस्में उठाकर फरमाते व इज़्ज़ती मेरी इज़्ज़त की कसम, व जलाली मेरे जलाल की कसम, व करमी मेरी बख्शिश की कसम, व इर्तिफ़ाई मकानी मेरी बुलंदी मर्तबा की कसम, व उलूव शानी मेरी बुलंदी शान की कसम। अल्लाह 5 कस्में उठाकर फरमाते हैं अगर तुम्हारे गुनाह आसमानों को मिल जाए फिर भी मैं तुम्हारे तमाम के तमाम गुनाहों को माफ करके तुम्हें पाक और साफ करना। तो बहरहाल भाई हमें चाहिए कि हम तौबा इस्तिग़फ़ार करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करें। अगर हम अपनी ज़रूरियात को पूरा कराना चाहते हैं, अपनी परेशानियों को ख़त्म करना चाहते हैं, ये वाहिद ज़रिया अल्लाह ने कुरान में वादा फरमाया इस्तिग़फ़ार करो तुम्हारी हर ज़रूरत को पूरा करो। इस्तिग़फ़ार करो 100 साल तक गुनाह करते रहे, ज़मीन आसमान के दरमियान वाले खला को भर दिया। अल्लाह फरमाते 5 कस्में उठाकर फरमाते व इज़्ज़ती मेरी इज़्ज़त की कसम, व जलाली मेरे जलाल की कसम, व करमी मेरी बख्शिश की कसम, व इर्तिफ़ाई मकानी मेरी बुलंदी मर्तबा की कसम, व उलूव शानी मेरी बुलंदी शान की कसम। अल्लाह 5 कस्में उठाकर फरमाते हैं अगर तुम्हारे गुनाह आसमानों को मिल जाए फिर भी मैं तुम्हारे तमाम के तमाम गुनाहों को माफ करके तुम्हें पाक और साफ करना। इसलिए भाई हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा अस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला सय्यिदिर रुसुलि मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अला आलिहिल मुज्तबा व अला अस्हाबिहिल अत्क़िया वल अस्फ़िया अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फमन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी वमन असानी फ़इन्नक गफ़ूरुर रहीम। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मौज़िइन आख़र इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नक अंतल अज़ीज़ुल हकीम। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल्लाखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतर्दा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी आयतिन उख़रा मन जाअ बिल हसनति फलहु अश्रु अम्सालिहा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र मसलुल्लज़ीना युन्फ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुम्बुलतिन मिअतु हब्बह वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा
واللہ واسع علیم۔ وقال اللہ تبارک وتعالی فی موضع آخر انما يوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب۔ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ یا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم۔ میرے واجب الاحترام قابل صد کرام معزز مکرم سامعین اعظام، اللہ رب العزت کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا نبی عطا فرمایا جو تمام انبیاء علیہم الصلاۃ سے بھی زیادہ شفیق، مہربان، رؤوف اور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے لیے ایسا شفیق بنایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں خود ہی ارشاد فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نرم مزاج بنایا، اپنی امت سے بے انتہا محبت کرنے والا بنایا۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ زبان کے سخت ہوتے، دل کے سخت ہوتے، مزاج کے سخت ہوتے، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ صحابہ جو آپ پر پروانوں کتنا جان قربان کرنے کو ہر وقت تیار کھڑے ہیں اور قربان کر دیتے ہیں، یہ صحابہ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، آپ سے دور ہو جاتے ہیں۔ لقد جاءکم رسول من اللہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا کہ تمہارے پاس ایسا نبی آیا ہے، اللہ کا ایسا پیغمبر اور رسول آیا ہے، عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف، کہ مومنین پر، ایمان لانے والوں پر بے انتہا مہربان ہے، رحمتوں والا ہے اور بہت زیادہ حریص ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ حرص اور تمنا رہتی تھی کہ اے کاش کہ میری سارے کی ساری امت میری اتباع کرنے والے بن جاتی اور جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والی بن جاتی۔ حریص رہتے تھے، ہر وقت دل میں کڑھن اور درد رہتا تھا کہ کاش کہ یہ جو کافر ہیں، مجھ پر ایمان نہیں لاتے، اللہ کی وحدانیت کا انکار کر رہے ہیں، یہ جو مشرک ہیں، بتوں کے سامنے اپنے سر کو جھکایا ہوا ہے، اے کاش کہ یہ مسلمان ہو جاتے اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیتے۔